बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलिस्म इश्क। राइटर नाबिया शाह। एपिसोड नंबर 26। हाँ, मैं निकल रही हूँ, तुम लोग डायरेक्ट वहाँ पहुँचो। नहीं, यहाँ से मेरा साथ कोई नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ का ड्राइवर होगा और कोई नहीं। वो जो जल्दी जल्दी कमरे में फ़ोन पर बात करते हुए निकल रही थी, वो फ़ोन ही की तरफ मुतवज्जे थी कि दरवाज़ा खोलती इससे पहले वजदान दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ और एक ज़बरदस्त किस्म की तसादम हुआ था। मैं शाम की नाक वजदान के कसराती जिस्म से टकराई थी और वो पूरी हिल कर रह गई थी। नाक पर बड़ी गंदी चोट आई थी। वो अपनी नाक पकड़कर नीचे बैठ गई थी। दिन में तारे कैसे आंखों के सामने नाचते हैं, इस टाइम कोई मशाम बेग से पूछता तो जिस अंदाज में वो कराही थी, वजदान के लिए हंसी कंट्रोल करना नहायत ही मुश्किल हो रहा था। वजदान ने होंठ का कोना दबाकर अपनी हंसी कंट्रोल की और पूरी लाल हो गई थी। ज़ब्त के चक्कर में वो मुस्कुराते हुए इसके करीब दो जानों बैठा और शरारत से बोला था, ज़्यादा ज़ोर से लग गई है क्या बेबी? ये पापा की परी को इससे सीधे छेड़ रहा था। मशाम ने खूनखार निगाहों से इसको घूरा था। आई स्वेर मैं आपका खून पी जाऊंगी। फजूल गोई से मेरे सामने परहेज़ किया करे। इंसान हो, ये दीवार इतनी ज़ोर से लग गई है, मेरे अल्लाह पूछे आपसे मिस्टर वजदान, अगर ध्यान फ़ोन पर हो और आप बेलगाम गधे की तरह बगैर उधर उधर देखे चले जा रहे हो तो डार्लिंग ऐसा ही होता है। वो मज़े लेते हुए बोला था। किस खुशी में आप मुझे डार्लिंग बोल रहे हैं? वो अपनी नाक छोड़कर इससे दांत पीस कर बोली थी। वैसे मैंने बेलगाम गधा भी कहा था, लेकिन वो आपको बुरा नहीं लगा? बड़ी ताज्जुब की बात है ना। अरे हाँ, वो तो आप हैं ना, तो फिर क्या बुरा लगना था। वो आग लगाकर खड़ा हुआ था। आप तमीज़ से बात किया करें, मुझसे कोई दोस्त नहीं है आप मेरे। वजदान एकदम पलटा और इसके बेहद नज़दीक हुआ था। मशाम घबरा कर दीवार के साथ पिन हुई। दोस्त नहीं तो क्या हुआ डार्लिंग, बीवी तो हो ना, और ना क्या कहती हो जाए शुरू। वो बिल्कुल लोफराना तरीके से बोला। मशाम ने घबरा कर इसके माथे पर हाथ रखा। तबीयत तो बिल्कुल ठीक लग रही है आपकी, तो ऐसी बहकी बहकी हरकतें क्यों कर रहे हैं? हाय अल्लाह, मिस्टर वजदान शाह, आप पी कर आए हैं क्या? अस्तगफिरुल्लाह। लड़की वो खासा बदमज़ा हुआ और बेसाख्ता इसे पीछे हुआ था। हराम है और हमारे इस्लाम में, और जो चीज़ हराम हो हम इसको छूते भी नहीं हैं। कभी हमें किसी लड़की को छूते देखा है? हम जानते हैं वो हमारे लिए हराम है और यही हम आपको बेधड़क छूते हैं क्योंकि आप हमारे लिए हलाल है। वो बोलते हुए फिर नज़दीक आते हुए बोला था, वेल अब हमें क्या पता कि आप हर लड़की को छूते हैं कि नहीं, हमने तो देखा नहीं है। वो भी इसको इसको देखते हुए बोली थी, लेकिन इसके बेहद करीब होते तो वो फ़ौरन घबरा कर बोली थी, यार नहीं करे ना, अभी मुझे जाना है। ये फ्लर्ट और लड़ाई को कल शाम पे डाल देते हैं, क्योंकि वो तीनों पहुंचने वाले थे। कहाँ जाना है? कहाँ पहुंच जाएगी? जहाँ मुस्तफ़ा का कत्ल हुआ था वहाँ जाना है, वहाँ कुछ तो मिलेगा ना ही। वो दुपट्टा सही करते हुए बोली थी। वजदान के चेहरे पर जहाँ शोखी थी वहाँ यकदम संजीदगी आई थी। चेहरे पर एक साया सा आकर गुजरा था। क्यों, वहाँ क्या लेने जाना है? कुछ नहीं लेने जाना मिस्टर वजदान, एक दफ़ा वहाँ पर देखना चाहते हैं। आखिर मुस्तफ़ा के कहने वहाँ क्या हुआ था, किसने और क्यों मुस्तफ़ा का कत्ल किया? शायद वो वहाँ जाने से ये गुत्थी सुलझ जाए। वो बहुत संजीदगी से बोल रही थी। वो महज इतना ही बोला था। चलें फिर, मैं निकलती हूँ। वो अपना मोबाइल हाथ में लेकर कमरे से निकलने लगी, लेकिन एक ही दफ़ा फिर वजदान की आवाज़ से कदम रुके और पलटी थी। क्योंकि कौन होगा वहाँ? वहाँ हमज़ा, मैं, हमना और उमैर होंगे। वो सादा से लहजे में बोली, लेकिन इसका अंदाज़ा नहीं था कि किसी को कितना सख्त बुरा लगा था। वजदान के माथे पर बल पड़े। वो उमैर क्यों होगा वो? और ये अभी तक गया नहीं कराची? कोई काम धंधा नहीं है क्या इस बंदे के पास? मशाम के होंठ मुस्कुराहट में ढले थे। मिस्टर वजदान, आप क्या जेलस हो रहे हैं? वो आंखें छोटी करी शोखी से बोली थी, मैं क्यों जेलस होऊंगा, और मुझे क्या फ़र्क पड़ता है कि मैं तो बस ऐसे ही पूछ रहा था। वो निगाहें इधर उधर घुमाते हुए बोला। मशाम मुस्कुराई, और वो एक पुलिस ऑफिसर है, इस केस में वो मेरे साथ रहेगा, इसलिए वो शहर नहीं गया, और मेरा दोस्त भी है, इसलिए पर्सनल लीव पर मेरे मदद कर रहा था। वो मुस्कुराते लहजे में इसके वजीह चेहरे को देखते हुए बोली थी। 5 मिनट तक कमरे में खामोशी रही, फिर वो एकदम बोला था, मैं भी चलूँगा। लेकिन मिस्टर वजदान, आप वहाँ क्या करेंगे? वो झुंझलाई थी। कुछ भी नहीं, लेकिन मैं साथ चलूँगा। वो बज़िद हुआ था। मर्ज़ी है आपकी। वो बोलकर कमरे से निकली। इसके पीछे ही वो भी अपने कफ कुनियों तक फोल्ड करते हुए इसके पीछे लपका था। मैं साथ चलूँगी आज से तुम्हारे। वो बिल्कुल तैयार खड़ी थी और इसके आईने में अक्स देखते हुए बोली थी,
برق کے ہاتھ تھمے تھے، دل کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھی، وہ لگی اتنی پیاری رہی تھی۔ سفید شلوار قمیض، بال پیچھے پشت پر کھولے ہوئے تھے، آنکھیں کاجل سے لبریز تھیں، ہونٹوں پر لبوں پر گلوز لگایا ہوا تھا، لیکن چہرے پر سنجیدگی تھی۔ لیکن مجھے اب ہر حال میں یہاں سے نکلنا ہے، تمہارے پیسے دے کر۔ میں اب یہاں مزید نہیں رہنا چاہتی ہوں۔ جب تک میں یہاں سے نہیں نکلوں گی تب تک آپو مجھے معاف نہیں کریں گی، اور جب میں یہاں سے نکل جاؤں گی تب آپو مجھے واپس راضی ہو جائیں گی، وہ ایک سانس میں بولی تھی۔ اس کی سنجیدہ آواز پر اس کے بیچ کے طلسم ٹوٹا تھا۔ آنکھوں میں جہاں خمار تھا، اس کی بے حد بکواس بات پر سب بھگ کر کے اڑ گیا تھا۔ اسپٹ نگاہوں سے اس کو دیکھا اور نرمی سے بولا، ابھی تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آرام کرو، کل سے جوائننگ دے دینا۔ مجھے تم نہیں بتاؤ گے مجھے کیا کرنا ہے؟ کیا میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ مجھے ہر حال میں آج ہی جانا ہے اور یہاں سے نکلنا ہے۔ اوکے حفظہ، بات سنو میری، نکل جانا۔ دیکھو ابھی طبیعت خراب ہے تمہاری، تم فکر نہیں کرو، میں تمہاری جوائننگ دے دوں گا، تمہاری کوئی سیلری بھی نہیں کٹے گی۔ اس کی بات سن کر اس کی تیوری چڑھی تھی۔ مجھے یہاں نہیں رکنا ہے، مجھے باہر جانا ہے، دل خراب ہو رہا ہے میرا کب سے میں اس گھر میں پلیز مجھے باہر جانا ہے ہر حال میں۔ اچھا ٹھیک ہے، تم چادر لے لو، پھر نکلتے ہیں۔ وہ بھی اپنی کلائی پر واچ باندھتے ہوئے بولا تھا۔ حفظہ کی آئی برو کچھ حیرت سے اٹھی۔ کیا بولا ہے تم نے؟ کیوں کم سنتا ہے؟ چادر لو جلدی، پھر نکلنا ہے۔ وہ روڈ ہوا تھا۔ میں اور چادر دماغ جگہ پر ہے کہ نہیں؟ وہ تھوڑی حیرت اور تھوڑے غصے سے بولی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ کیا ہو گیا حفظہ؟ کہ چادر لینے کو ہی تو بول رہا ہوں نا، اس میں اتنا نخرہ کس بات کا ہے؟ دیکھو برق شاہ، میرا دماغ ویسے بھی کچھ ٹھیک نہیں ہے، چوموں والی حرکتیں میرے ساتھ کرنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے۔ کیا مسئلہ ہے تمہیں ایک چادر لینے میں؟ اور میں وہ سارے کام چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ یہی ایک مسئلہ ہے نا، میں لیتی ہی نہیں ہوں چادر وغیرہ، بس دوپٹہ لیتی ہوں، اور آسانیت سے بولی تھی۔ حفظہ شاہ، پہلے کی بات کچھ اور تھی لیکن اب کچھ اور ہے، اس لیے خاموشی سے چادر لو، پھر ہم چلتے ہیں، ویسے بھی مجھے دیر ہو رہی ہے۔ کیا ہو گیا تمہیں؟ پہلے میں اور اب میں کیا فرق ہے؟ وہ الجھتے ہوئے بولی تھی۔ اس نے اس قاتل حسینہ کی طرف دیکھا جو اس کے ایک بار دیکھتے ہی وہ آدم بیزار اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ ایک گہری سانس لی اور گھمگیر لہجے میں بولا، پہلے تمہارا نام کے آگے حفظہ رضوان اختر لگتا تھا، لیکن اب حفظہ برق شاہ لگتا ہے، اور اب تم میرے نام سے منسلک ہو، اس لیے شرافت سے جاؤ اور چادر لے کر آؤ، میں اس نکاح کو نہیں مانتی ہوں۔ وہ غصے سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ تمہارے کہنا یہ نہ ماننے سے وہ نکاح کے 3 بولوں کو کوئی جھٹلا سکتا ہے؟ وہ ہم نے اللہ کی ذات کو حاضر ناظر جان کر قبول کیا تھا، تم یا میں اس کو جھٹلا نہیں سکتے ہیں، اس لیے یہ فضول بات ذہن سے نکال دو۔ اور رہی بات چادر کی، تو مرد کی مردانگی وہی سے دکھتی ہے کہ اس کی عورت نے کیا لباس پہنا ہے۔ جاؤ اور چادر لے کر آؤ، ورنہ حفظہ تم کہیں نہیں جاؤ گی۔ وہ نہایت سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ حفظہ نے ایک کوفت زدہ نگاہ اس کے وجود پر ڈالی اور پیر پٹک کر چادر لینے گئی تھی۔ پتہ نہیں کیا سمجھتا ہے خود کو، کہیں کا پرنس ہے جو میں اس کے بات مان رہی ہوں۔ برق شاہ، اگر میں بور نہیں ہوئی ہوتی تو کبھی تمہارے ساتھ نہیں جاتی اس تھان کو لپیٹ کر، اور تم دیکھنا بیٹا، تمہارے پیسے تو میں تمہارے منہ پر مار کر ہی جاؤں گی، آیا بڑا ہوں نہ ہوں۔ اگر مجھے کوس لیا ہو تو میڈم باہر آ جائیں، بہت دیر ہو رہی ہے، میں گاڑی میں ویٹ کر رہا ہوں، آ جانا۔ وہ بھی آڑے ٹیڑھے منہ بنا کر اس کے پیچھے لپکی تھی۔ ان کے بیچ سارے راستے خاموشی رہی تھی، ان دونوں نے راستے میں کوئی بات چیت نہیں کی تھی۔ گاڑی 10 منٹ مزید چلی تھی، اس کے بعد ایک جھٹکے سے اس چوراہے پر رکی تھی جہاں مصطفیٰ کا قتل ہوا تھا۔ وجدان سفید شلوار قمیض اور بھوری مردانہ شال گلے میں ڈالے پروقار پرسنالٹی کے ساتھ سے گاڑی سے باہر نکلا تھا۔ اس کی شخصیت بہت اثر انگیز تھی اور وہ سامنے والے کو ایک طلسم میں جھکڑنے کا ہنر رکھتا تھا، اور دوسری سائڈ سے مشام بلیک شلوار قمیض اور سر پر دوپٹہ جمائے سنجیدہ چہرے کے ساتھ باہر نکلی تھی۔ دونوں کی پرسنالٹی میں ایک ایسا رعب اور دبدبہ تھا کہ سامنے والے کو 5 منٹ میں گڑبڑانے پر مجبور کر دیتا تھا۔ ان دونوں کے پاس ایک ایسی ہی اسکیل تھا کہ وہ سامنے والے سے سچ کچھ منٹوں میں ہی قبول کروا لیتے تھے۔ حمزہ جو ہمنا کی بک میں کچھ جھانک کر دیکھ رہا تھا، ان کی گاڑی کی آواز سے سامنے نگاہ اٹھی تو دیکھی دونوں ایک ساتھ ہی ان کی جانب آ رہے تھے، ساتھ ہی ان کی جوڑی کمال لگ رہی تھی۔ حمزہ کے منہ سے بے ساختہ ماشاءاللہ نکلا۔ وہ دونوں ساتھ میں اپنی ایک الگ ہی مثال لگتے تھے، وہ دونوں بہت الگ تھے، ایک آگ تو دوسرا پانی، لیکن ان کی جوڑی کمال تھی۔ وہ دونوں ویسے بھی بہت پیارے اور خوبصورت تھے، لیکن ساتھ ہی چاند سورج کی جوڑی لگ رہے تھے۔ حمزہ نے بھی
जब हमना ने भी जब हमज़ा को मतवज्जे ना देखा तो सर उठाकर इनकी जानिब देखा, फिर इसकी नज़रों के सामने देखा तो वो दोनों चले आ रहे थे। हमना के होंठ मुस्कुराए थे। वो धीमी मुस्कान में बोली थी, ये कपल हमारी जान ले लेगा यार, क्या लग रहे हैं। हमज़ा ने इसकी आवाज़ सुनी तो फ़ौरन इसके कान की जानिब झुका। 4 फीट की मायरा खान माशाल्लाह का, और नज़र लग जाएगी। हमना ने निगाह उठाकर इसकी जानिब देखा। इसकी अंदाज़ में बोली थी, हो ना हो आप ख़ुद बड़े आलम चन्ना है ना, जो मुझे दी ग्रेट एंड इंटेलिजेंट हमना को 4 फीट की बोल रहे हैं। अभी हमज़ा अपने मुंह से कुछ अल्फाज निकालता इन दोनों को करीब आता देखकर यकदम खामोश हो गया था। अस्सलाम वालेकुम। इनके करीब पहुंचते ही मशाम ने बुलंद आवाज़ में सलाम किया था। तो वालेकुम सलाम हमज़ा, मिशी कैसी हो? ठीक, हमना ने कहा भी फ़ौरन जवाब देकर इसका हाल दरियाफ़्त किया था। वजदान इस जगह को बहुत गौर से देख रहा था जहाँ कुछ दिन पहले मुस्तफ़ा की लाश थी। वो जगह जहाँ खून था, इसके भाई का, इसका जिगर का। इसकी आंखों के सामने सारे मंजर घूमने लगे थे। आंखों के सामने फ्लैशबैक जैसे चलने लगा था। सबके रोने की आवाज़ें कानों में गूंजने लगी थी। मुस्तजाब बिलकता देखने लगा था। साथ ही दादा, बाबा, चाचू, वो सब कुछ वैसा ही महसूस हो रहा था। इसकी आंखों में नमी तैरने लगी थी, दम घुटने लगा था, दिल की रफ्तार भी बहुत तेज़ हो गई थी। वो बिना पलके झपकाए इस जगह को ही देखे जा रहा था। हमज़ा ने सलाम भी किया था, लेकिन इसका ध्यान तो कहीं और ही था। वो बिल्कुल इस वाक़े, इस सीन में गुम सा हो गया था। इसका दिल नहीं था इस जगह फिर कभी आने का। इसने तो रास्ता तक गुजरने का बदल लिया था, लेकिन एक दफ़ा फिर वहीं आकर जैसे पुराने ज़ख्मों को कुरेद गए थे। मशाम ने जब इसको जवाब न देते देखा था तो गर्दन घुमाकर इसके ताक़ुब में देखा, लेकिन इसको समझ नहीं आई थी कि वो वहाँ की तलाश कर रहा है। मशाम ने हमज़ा की जानिब देखा और संजीदगी से पूछा, उमैर कहाँ है वो? अभी हमज़ा कुछ बोलता सामने से ही उमैर आता दिखाई दिया। कहाँ थे भाई, कब से वेट कर रही हूँ तुम्हारा। यार बस पानी पीने गया था। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर वजदान। इसको जवाब देकर इसने वजदान से सलाम लिया। इसकी आवाज़ से वो हो इसमें होश में हवासों में लौटा था। हाँ क्या हुआ? वो हवास बाख्ता हौसा बोला था, मिस्टर वजदान आर यू ओके? मशाम ने कंधे पर हाथ रखकर कदरे धीमे और फ़िक्रमंद लहजे में बोला था, हाँ मैं ठीक हूँ, स्टार्ट करते हैं इन्वेस्टिगेशन। और वैसे भी घर जल्दी जाना होगा ना, आज आर्यन भी हस्पताल से आ रहा है। वो मशाम को देखते हुए बोला, हमज़ा कुछ पता चला? वो इसकी बात सुनकर हमज़ा की तरफ मतवज्जे हुई थी। नहीं मैम, अभी हम आपका वेट कर रहे थे। अब आप बताएं क्या करना है? हमज़ा कुछ बोलता है इससे पहले हमना बोली थी, हाँ चलो स्टार्ट करते हैं। हमज़ा, हमना तुम दोनों वहाँ जाओ, इस झाड़ जंगल में, क्या पता इन झाड़ियों में कोई गोली मिल जाए। इसकी बात सुनकर दोनों साबत में सारे इलाका इस साइड पर गए थे। बाकी उमैर, मैं और तुम थोड़ा इमेजिनेशन कर लेते हैं। क्या मतलब? वजदान फ़ौरन बोला था, मतलब देखें जहाँ हमारी गाड़ी खड़ी हुई है ऐसे में मुस्तफ़ा की भी होगी, और जहाँ उमैर खड़ा हुआ है यहाँ हमारा मुस्तफ़ा होगा, और इसके साथ जैसे मैं हूँ यानी आर्यन होगा, और शूटर इसके सामने होगा जैसे कि वजदान साहब खड़े हैं। वजदान ने अपनी जगह को देखा था, फिर उमैर और मशाम को देखा था जो काफ़ी क्लोज़ खड़े हुए थे। तुम यहाँ आ जाओ। उमैर का हाथ पकड़कर इस जगह पर खड़ा किया जहाँ वो खुद था, और ख़ुद मशाम के पास खड़ा हो गया था। ये अमल इतनी तेज़ी से किया गया था, दोनों इसको हवनक बने देख रहे थे। हाँ मिस मशाम, आगे बोलें क्या करना है? वो इन दोनों को इग्नोर करके बोला था, हाँ आगे। वो अपना सर झटकर वापस मतवज्जे हुई तो देखें यहाँ से अगर शूटर ने शूट किया मुस्तफ़ा को और साथ ही में आर्यन था, फिर इसकी शूट क्या मुस्तफ़ा को 2 गोलियां लगीं, जबकि आर्यन को एक, मुस्तफ़ा के दिल के मकाम पर एक हाथ पर लगी थी। वो बोलकर चंद पल खामोश हुई। चेहरे पर धूप पड़ रही थी और हाथ कमर पर थे। क्या हुआ है मिशी, खामोश क्यों हो गई हो? यार मुझे ना अभी ये तक एक बात समझ नहीं आ रही है। वो एकदम संजीदगी और थोड़ी हैरत वाले अंदाज में बोली, क्या चीज़ नहीं आ रही है समझ? इन सब में वजदान बिल्कुल खामोश था कि मुस्तफ़ा को सामने से शूट किया गया, लेकिन इसने कोई हरकत, ये कोई ऐसी बात नहीं करी जिससे वो अपना आप को बचा सकते थे। हाँ मैं भी कब से यही सोच रहा हूँ, इसने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? वो ख़ुद को बचा सकता था, भाग सकता था, नीचे झुकता, ये फिर कुछ भी, लेकिन वो ख़ुद को प्रोटेक्ट कर सकता था। मशाम ने वजदान और उमैर को देखते हुए बिल्कुल स्पष्ट अंदाज में बोली, और तुमको पता है इंसान ऐसा कब करता है कि सामने इसके ऐसी चीज़ हो जिसको वो अभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता हो, लेकिन वो चीज़ें सामने हो और ऐसे इंसान के हाथ में हो जिसका कभी सोचता भी ना हो, इसको उम्मीद ना हो कि ये हरकत वो नहीं कर सकता, तो इंसान का दिमाग काम करना छोड़ देता है।
وہ ایک صدمے کی کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور سیم یہی چیز مصطفیٰ کے ساتھ بھی ہوگی، اور وہ بھی کچھ پل کے لیے ایک دم سناٹے میں آ گیا کہ یہ کیا ہوا ہے، لیکن جب وہ ہوش میں آتا اس سے پہلے شوٹر اپنا کام دکھا چکا تھا۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسا کون تھا سامنے جس کو دیکھ کر مصطفیٰ نے کوئی ایکشن نہیں لیا، بلکہ خاموشی سے اسے موت کے گلے لگا لیا تھا۔ وجدان اس کی بات بہت دھیان سے سن رہا تھا، اور اس کی بات ختم ہوتے اس کے لب دھیرے سے حرکت میں آئے تھے، اور وہ بے حد آہستگی سے بولا تھا، آریان۔ مشام نے اس کے نام پر حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ آپ اور میں ایک ہی وقت میں ایک جیسے کیسے سوچ سکتے ہیں؟ وہ قدرے حیرت سے بولی تھی۔ سوچ سکتا ہوں، کیونکہ تم بھی وہی سچ چاہتی ہو اور میں بھی وہی چاہتا ہوں، مصطفیٰ کو انصاف ملے۔ صحیح کہا آپ نے، مجرم سامنے تھا اور میں دیکھ بھی نہیں پائی، لیکن مسٹر وجدان کہیں نہ کہیں میرے دماغ میں وہ تھا، حمزہ، ہمنا، اور وہ اس کو جواب دے کر اس کی طرف مڑی تھی جو ڈھونڈ کم رہے تھے اور لڑ زیادہ رہے تھے۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے واپس بلایا تھا، عمیر، تمہارا بہت شکریہ، تم میرے لیے یہاں تک آئے، لیکن کام ہو چکا ہے، گتھی سلجھ گئی ہے، اب بس ایک ایسی چوٹ دینی باقی ہے جس سے سارا سچ سب لوگوں کے سامنے آ جائے، اور اب تم بھی آرام سے شہر جاؤ اور اپنا تھانہ سنبھالو۔ بٹ ونس اگین تھینک یو سو مچ۔ حمزہ اور ہمنا جب تک آ گئے تھے، حمزہ وجدان کے بالکل پاس کھڑا ہو گیا تھا، ہمنا مشام کے پاس۔ کوئی بات نہیں مشام، یہ میرا فرض تھا، تم میری بچپن کی دوست ہو، تمہارے ساتھ نہیں دوں گا تو کس کا دوں گا؟ اینڈ اب تم بھی جلدی سے جلدی واپس اپنے گھر آ جاؤ، پھر لگائیں گے صحیح سے محفل۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ کسی کو اس کی مسکراہٹ زہر سے بھی بری لگ رہی تھی۔ اس وقت بس نہیں چل رہا تھا کہ مکہ مار کر جبڑا توڑ دے، اور وہ کوئی اور نہیں، سردار وجدان شاہ تھا۔ وجدان کا چہرہ ضبط سے سرخ ہو رہا تھا، ہاتھ کی مٹھیاں سختی سے بیچی ہوئی تھیں۔ حمزہ کی نظر وجدان پر پڑی تو ہونٹوں کا کونا دبا کر ہنسی روکتے ہوئے اس کی جانب جھکا۔ ویسے آپ کو پتہ ہے سر، یہ دونوں بیسٹ فرینڈ ہیں، جگری دوست لوگ۔ آپ کو پتہ ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر کھانا بھی نہیں کھاتے۔ آج کل ان کی یاد کی وجہ سے یہ تو ہمارے گھر رہ رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے۔ شٹ اپ، وجدان یکدم دھاڑا تھا، سب کی نگاہیں ان دونوں پر اٹھی تھیں۔ مشام فوری بولی، کیا ہوا؟ ایوری تھنگ اوکے؟ ایوری تھنگ از اوکے؟ ارے ہاں سب ٹھیک ہے، جلدی سے یہ سب ختم کر کے گاڑی میں آؤ، ویٹ کر رہا ہوں۔ وہ بول کر رکا نہیں تھا، گاڑی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اس کی تیزی پر صرف حمزہ نے دل کھول کر کہکا لگایا تھا، باقی ہمنا اور عمیر اور مشام اس کو حونک بنے دیکھ رہے تھے۔ جاری ہے۔